बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो स्टोरीज़ हैं हमारे पास और ये दो स्टोरीज़ ऐसी हैं कि यूं कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो कुछ निज़ाम चल रहा है उसके ऊपर बहुत बड़े-बड़े सवालिया निशान हैं और नाज़रीन बड़ी अफ़सोसनाक भी हैं ये चीज़ें। पहली खबर तो ये है कि एचएसएन के जो प्रिंसिपल हैं माइकल ए थॉम्स, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है एचएसएन लाहौर की प्रिंसिपलशिप से और उसके पीछे जो रीज़न बताई है वो बड़ी अजीबो-गरीब है। उसमें गवर्नर बलीगुर रहमान और अहद चीमा जो वफाकी वज़ीर हैं, वो उनके बच्चों की फ़ीस माफ़ी का मामला था, उस पे हम बात करेंगे और इसके साथ ही आपको बताएँगे कि फ़ीस माफ़ी की दरख़्वास्त कौन दे रहा है, उनकी अपनी वर्थ क्या है, तो ये चल क्या रहा है? तो इसकी भी तफ़सीलात आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ ही नाज़रीन जो नून लीग के सेनेटर हैं, उन्होंने खुद अपनी हुकूमत जो है उसको ही यूँ कीजिए कि मज़ाक उड़ाना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि ये तो बड़ा अजीब-ओ-गरीब काम हो गया। दूसरी जानिब नाज़रीन हनीफ अब्बासी और एक और मुस्लिम लीग नून के अहम तरीन रहनुमा हैं, उनके दरमियान भी फटा हुआ है। इसकी भी तफ़सीलात हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफ़सील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक़्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इज़हार भी करते हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त निज़ाम चल रहा है, जो भी इक़्तिदार में पार्टी आती है वो ये समझती है कि हम जो है वो इस मुल्क के मालिक बन गए हैं। इस इदारे के, इस पूरे मुल्क के तमाम इदारों के ऊपर हमारा हक है। मेरिट की धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं और जिसके नतीजे की वजह से आपको पता है कि ये पाकिस्तान में जो मुनाफ़ा देने वाले कारोबार हैं, जैसे पीआईए है वो बिक गई है, उसके बाद पाकिस्तान रेलवे है वो बिक गई है, एयरपोर्ट्स बेचे जा रहे हैं, यानी तमाम के तमाम असासे बेचे जा रहे हैं। किस वजह से? इनकी इन्हीं हरकतों की वजह से। कि आप देखें पीआईए के अंदर जो है वो गैर ज़रूरी तौर पर लाखों की तादाद में मुलाज़मीन को घुसा दिया गया। इसी तरह से स्टील मिल के अंदर यही सब कुछ किया गया। तो बेड़ा गर्क कर दिया जाता है इदारों का इस तरह की अकरबा परवरी की वजह से। अब नाज़रीन, जो स्टोरी आ रही है वो ये है कि जो प्रिंसिपल हैं एचएसएन कॉलेज लाहौर के, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। अब माइकल ए थॉम्स जो है उन्होंने कहा, अपने अमले के नाम उन्होंने ख़त लिखा और उन्होंने कहा कि इस तरह की दरअंदाज़ी कहीं पे नहीं देखी गई कि मुझे फ़ीस माफ़ करने के लिए कहा जा रहा है। जो गवर्नर हैं पंजाब के बलीगुर रहमान, उनके और एचएसएन कॉलेज के प्रिंसिपल के दरमियान ये फटा हुआ है। किस बात पे हुआ है? आप ज़रा अंदाज़ा कीजिए नाज़रीन, आप जानेंगे ना तो आप शर्म आने लग पड़ेगी कि हरकतें इस तरह की क्या कर रहे हैं। नाज़रीन, अहद चीमा जो है वो वफाकी वज़ीर हैं और वाइफ उनकी ब्यूरोक्रेट है। उनके बच्चे एचएसएन में पढ़ते हैं। एचएसएन आपको पता बड़ा माना हुआ इदारा है, मेरिट के एतबार से भी और अच्छा कामयाबी के साथ चलने वाला इदारा है। तो उसमें उन्होंने कहा जी कि अहद चीमा के जो बच्चे हैं, दरख्वास्त लिखी गई गवर्नर की जानिब से कि इनकी फ़ीस माफ़ की जाए। तो उस पे फड्डा हो गया। उन्होंने कहा जी कि या तो कोई बंदा इस तरह से हो कि उसकी फ़ीस माफ़ की जाए, ये ऐसा नहीं होगा। इस पर अहद चीमा जो है उन्होंने कंप्लेन की और बलीगुर रहमान जो है उनके और प्रिंसिपल के दरमियान फड्डा हुआ और प्रिंसिपल ने इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने कहा जी कि मैं इदारे की साख को बहाल करने के लिए ये कर रहा हूँ और इस तरह की दरअंदाज़ी जो है वो सियासी मुदाखलत वो इदारों के अंदर ख़ास तौर पे एजुकेशनल इदारे जो कामयाबी से चल रहे हों, अच्छी शोहरत के हामिल हों, तो मैंने इसकी शोहरत को बहाल रखने के लिए बड़ा काम किया है, लेकिन अब मैं मज़ीद चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो नाज़रीन, उसके बाद उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। अब नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अहद चीमा साहब इतने गरीब आदमी हैं कि उन्हें अपने बच्चों की फ़ीस माफ़ करवानी पड़ी। उनकी ज़रा आपको मैं बर्थ के बारे में बताऊँ तो आपके कान खुल जाएँगे, आँखें भी खुल जाएँगी। तो एक तो ये कि अहद चीमा साहब खुद भी और खुद वो सियासतदान हैं, वो वफ़ाकी वज़ीर हैं और उनकी वाइफ़ जो है वो ब्यूरोक्रेट है। तो नाज़रीन, उनकी ज़रा मैं आपको जायदाद और उनके असासों के बारे में, जो बंदा इस वक़्त अपने बच्चों की फ़ीस माफ़ करवाने के लिए गया ना और धोती खुलवा ली है तो फिर अब खुलेगी। अब मैं आपको बताऊँगा कि इनके क्या-क्या असासा-जात हैं जो एफबीआर में उन्होंने डिक्लेयर किए हुए हैं और क्या-क्या चीज़ें इनकी हैं जो कि अब शायद आम लोग नहीं जानते थे, अब वो सामने आएँगी। तो नाज़रीन, सबसे पहले आपको ये बताते चलें कि अहद चीमा साहब के पास नाज़रीन 1 करोड़ मालियत की गैर रजिस्टर्ड प्राडो है।
اس کے علاوہ ان کے پاس 2 ہونڈا سیوک گاڑیاں ہیں، 2 ہونڈا سٹی گاڑیاں ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین موضع کرباٹ جو ہے وہاں پہ ان کے پاس جو ہے وہ زرعی اراضی ہے، بیرون ملک پولٹری فارمز ہیں ان کے۔ امریکہ کی میری لینڈ جو سٹیٹ ہے اس کے اندر ان کی تقریباً 6 ایکڑ زمین ہے، اور احد چیمہ صاحب نے اپنے بھائی احمد سعود چیمہ کو امریکہ میں $2 لاکھ بھی بھیجے تھے۔ اور ناظرین اس کے علاوہ عارف والا میں رانا احسان کے نام پر ایک رجسٹرڈ کولڈ سٹوریج ہے، وہ کولڈ سٹوریج بھی احد چیمہ صاحب کا ہے۔ اور اس کے بعد احد چیمہ صاحب جو ہیں ان کا سرگودا میں کرشنگ کا کاروبار بھی ہے، اور ڈیرہ غازی خان میں پنجاب کالج کی برانچ میں احد چیمہ صاحب نے 4 کروڑ کی انویسٹمنٹ بھی کر رکھی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین 2 کروڑ اور 40 لاکھ کی ان کی شہر میں اراضی ان کے نام پہ موجود ہے۔ بیدیاں روڈ پر ناظرین احد چیمہ صاحب جو ہیں ان کے 15 کنال اور 5 مرلے کی اراضی ہے، 40 لاکھ کے مالیت کے 2 آئل ٹینکر ہیں ان کے۔ اور اس کے بعد ناظرین ان کی میزان بینک میں انہوں نے 30 لاکھ کی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے۔ اور احد چیمہ صاحب نے 2017 کا جو ٹیکس ریٹرن ہے اس میں ایف بی آر کے سامنے اس بات کا اقرار کیا تھا جی کہ ان کی ملک اور بیرون ملک تقریباً 21 جائیدادیں ان کے نام پہ ہیں، 21 ایسٹس ہیں ان کے۔ اور ناظرین اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ احد چیمہ صاحب جو ہیں ان کی جو جائیداد ہے اس میں کوٹ مومن میں 20 کنال اراضی جو ہے وہ موجود ہے، بھک احمد یار حافظ آباد میں ان کی جو ہے وہ اراضی ہے۔ تو ناظرین اس کی بڑی لمبی چوڑی ڈیٹیل ہے، یہ تو میں نے آپ کو چھوٹا سا تعارف بتایا۔ تو کتنے غریب آدمی احد چیمہ صاحب جنہوں نے جناب اپنے بچوں کی فیس معاف کرنے کے لیے درخواست دی۔ ہم تو خیر بچپن میں درخواست دیتے، وہ لکھنے کے لیے جب فیس معافی کی درخواست لکھتے ہوئے بھی شرم آتی تھی، ویسے مطلب امتحان کے اندر بھی، امتحان میں بھی انہوں نے کہنا جی فیس معافی کی درخواست لکھے، تو اس کو بھی لکھتے ہوئے جو ہے وہ شرم آتی تھی، اس طرح کا اس کا ٹیکسٹ ہوتا تھا۔ تو اب جو ہے وہ فیس معافی کے لیے درخواست وفاقی وزیر صاحب نے دی۔ ناظرین یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، جب یہ حکومت سے جاتے ہیں نا تو آپ ان کی حرکتیں چیک کیا کریں، اس قدر گھٹیا حرکتیں ہوتی ہیں کہ جو ان کے دفتروں کے اندر سرکاری خزانے سے سامان آیا ہوتا ہے نا، وہ سارے کا سارا سامان اٹھا کے آپ ذرا وہ منظر دیکھا کریں کہ جب یہ پارلیمنٹ لاجز کو چھوڑ کے جا رہے ہوتے ہیں، اب وہ منظر دیکھا کریں جب یہ اپنے دفتروں کو چھوڑ کے جا رہے ہوتے ہیں، وہاں سے یہ ٹرکوں کے ٹرک بھر کے سارے کا سارا سامان باپ کا مال سمجھ کے لے جاتے ہیں، اور کوئی انہیں فرق نہیں پڑتا، کوئی شرمندگی نہیں محسوس ہوتی۔ تو ناظرین کہتے ہیں کہ جو گھٹیا پن ہے وہ کوئی بھی بندہ کر سکتا ہے۔ بہرحال یہ سارا کچھ ناظرین چل رہا ہے، تو بڑے غریب آدمی ہیں، ان کو درخواست فیس معافی کی دی ہے انہوں نے کہ جی فیس معاف کی جانی چاہیے۔ اس میں تو ہم دیکھتے تھے کسی کا باپ مر گیا تو وہ بچہ جو ہے وہ کہتا ہے جی کہ میں یہ پیسے پے نہیں کر سکتا، لیکن اتنی زیادہ جائیدادیں ہونے کے باوجود اگر کوئی بندہ اپنی دھوتی کھلواتا ہے اور میڈیا پہ آ جاتا ہے یہ سارا کچھ، تو اس سے زیادہ شرمندگی کی بات کیا ہوگی۔ بہرحال ناظرین پاکستان کے اندر یہی چل رہا ہے، اسی وجہ سے پاکستان کا بیڑا غرق ہوا ہے۔ پاکستان کے اوپر جو یہ 87 ارب ڈالر کا قرضہ چڑھا، نہ تو وہ آپ کے بچوں پہ لگا نہ میرے بچوں پہ لگا ہوا ہے، تو یہ 86 ارب ڈالر کہاں پہ گیا؟ انہی کی جائیدادیں بنی ہیں، انہی کے بیرون ملک اثاثے بنے ہیں۔ جب یہ آتے ہیں تو اس کے بعد ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، سیاست کے اندر جب آئے تو اس کے بعد ایک اقتدار میں آئے، اسی وجہ سے وہ پاگل ہو جاتے ہیں کہ یہ کسی طریقے سے بھی ہمیں اقتدار ملے۔ لیکن ناظرین اب جو ہے وہ جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ تشویشناک ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ کل ایک پارلیمانی کمیٹی بنائی گئی اور اس کی خزانہ کی، اس میں پہلے شہباز شریف صاحب نے اپنا نام ڈالا، اسحاق ڈار صاحب کا نام ڈالا، اس کے بعد انہیں نکال دیا گیا۔ تو اب جو ہے وہ انہیں اشارے بھی دیے جا رہے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آخر سب کچھ ہو کیا رہا ہے؟ کیا یہ قومی مفاد کے اندر فیصلے ہوئے ہیں، یا پھر شہباز شریف صاحب کو بتایا گیا کہ آپ لوگ تنخواہ دار ہیں، تنخواہ پہ کام کر رہے ہیں، لہٰذا آپ تنخواہوں والے کام کریں؟ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اس معاملے کے اندر کیا ایکشن لیا جاتا ہے۔ یہ افسوسناک ہے، ایک بیرون ملک سے آیا ہوا بندہ جو کہ یہاں پہ پرنسپل ہے، پہلے بھی ایک وفاقی وزیر جو ہے اس کے بیٹے کے ساتھ پرنسپل نے سختی سے پیش آیا تھا، تو وہ چھٹیوں پہ گیا ہوا تھا، اس کا ویزا کینسل کروا دیا تھا انہوں نے۔ تو یہ ناظرین اس وقت پاکستان کی صورتحال ہے۔ اور رہی بات پاکستان کے اندر، تو آپ کو پتا ہے کہ جو مختلف سنجیدہ لوگ ہیں مسلم لیگ نون کے بھی، وہ بھی اپنی حکومت کے اوپر تنقید کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ آخر یہ کر کیا رہے ہیں۔